पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान रजीम की बिला इश्तियाल कार्रवाइयों के खिलाफ पाकिस्तान का ऑपरेशन ग़ज़्व-ए-लिल-हक़ जारी। पाक फौज के हमलों में अफगान तालिबान के 133 कारिंदे हलाक, 200 से ज़ायद जख्मी हो गए। 27 अफगान चौकियाँ मुकम्मल तबाह, 80 से ज़ायद टैंक, तोपखाने, बख्तरबंद गाड़ियाँ भी तबाह कर दी गईं। वतन की दिफा में पाक फौज के 2 जवान शहीद और 3 जख्मी हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाब में नाओगी सेक्टर, बाजोर, तीरा, खैबर में भरपूर जवाब दिया। अफगान तालिबान के क्वाडकॉप्टर के जरिए पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्टों पर हमले की नाकाम कोशिश की। तमाम क्वाडकॉप्टर्स गिरा दिए गए। पाक फौज के ड्रोन्स के जरिए भी चुन चुन कर तालिबान रजीम की पोस्टों को निशाना बनाया गया। अफगान तालिबान की मुतादिद पोस्टों पर पाक फौज का कब्जा, कौमी परचम लहरा दिए गए। हज़ीमत के बाद अफगान तालिबान की सिविल आबादी पर हमले, ख़वातीन समेत 5 अफराद जख्मी। रात को एक बार फिर अफगानिस्तान की जानिब से हमारी सरहद पर फायरिंग की गई। ये हरकत दोबारा दोहराई गई, लेकिन शायद उन्हें अंदाजा नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। जवाबी कार्रवाई में हमने दहशतगर्दों के बिलखसूस टीटीए के मुतअद्दिद ठिकानों को निशाना बनाया और उन्हें मुकम्मल तबाह कर दिया। हमारी कौम किसी से डरने वाली नहीं। अगर कोई इंडिया के कहने पर हमसे पंगा लेगा तो वो पंगा उसे बहुत महंगा पड़ेगा। याद रखो, इंडिया ने भी हमसे पंगा लेकर देख लिया, उन्हें भी मुंह की खानी पड़ी। पाकिस्तान हमेशा अपना दफा करना जानता है और जानता रहेगा। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। पाक अफगान सरहद पर खड़े पाक फौज के जवान मादर वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म। बाजोड़ बॉर्डर पर खड़े पाक फौज के जवान का कहना है कि रात को अफगान सरहद की जानिब से फायरिंग की गई। अफगान तालिबान को अंदाज़ा नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। जवाबी कार्रवाई में हमने दहशतगर्दों बिलखुसूस अफगान तालिबान के मुतादिद ठिकानों को निशाना बनाकर तबाह कर दिया। हमारी कौम किसी से भी डरने वाली नहीं। अगर कोई भारत के कहने पर हमसे टक्कर लेगा तो उसे बहुत महंगा पड़ेगा। किसी को पाकिस्तान का अमन छीनने की इजाज़त नहीं देंगे। जिस सूरत भी ख़त्म हो, ये दहशतगर्दी अब ख़त्म होगी। अफगानिस्तान को हर सूरत एक पुरअमन हमसाया बनना होगा। वज़ीर ममलिकत तलाल चौधरी का अफगानिस्तान को दो टोक पैगाम। कहा, पाकिस्तान अपने अवाम के अमन के लिए किसी भी हद तक जाएगा। चीन से लेकर अमेरिका तक पूरी दुनिया को अफगानिस्तान से यही शिकायत है। हर सतह पर इनको समझाया जा रहा है। अफगान तालिबान रजीम कभी पैसे मांगते हैं, कभी कहते हैं हमसे हो नहीं पाएगा। जैसा जवाब मशरक़ी सरहद पर दिया था, वैसा ही भरपूर जवाब मगरबी सरहद पर देंगे। पाकिस्तान अफगान सरजमीन पर दहशतगर्दों को हासिल आज़ादी और सहूलियात का खात्मा चाहता है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान का वाज़ेह और दो टोक पैगाम। का अफगानिस्तान से धमकियाँ नहायत मायूस कुन हैं। हमारी फोर्सेज अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चौकस हैं। काबुल में पाकिस्तानी सफारतकारों को तहफ़्फ़ुज़ की फराहमी अफगान हुकूमत की जिम्मेदारी है। पाकिस्तान अफगान अवाम के खिलाफ नहीं बल्कि दहशतगर्दियों के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है। सिक्योरिटी फोर्सेस का योम में कामयाब सैनिटाइजेशन ऑपरेशन। भारत की सरपरस्ती में काम करने वाले 10 खवारिज मारे गए। ISPR के मुताबिक फोर्सेज ने मुतादिद रस्तों पर दहशतगर्दों का ताक़ुब करके ठिकानों को निशाना बनाया। फायरिंग के तबादले में 10 भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज जहन्नुम वासिल हुए। दहशतगर्दों से असला, गोला बारूद और बारूदी मवाद बरामद। इलाके में मजीद दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म। सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला का कामयाब कार्रवाई पर फोर्सेज को ज़बरदस्त खिराज तहसीन। अपोजिशन इत्तेहाद हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए आमादा। मुस्बित जवाब देने का फैसला। महमूद अचकज़ई और राजा नासिर अब्बास का जल्द अहम हुकूमती शख्सियात से राब्ते का इम्कान। इस्लामाबाद में अपोजिशन इत्तेहाद की मुशावरती नशिस्त। महमूद खान अचकज़ई, अल्लामा नासिर अब्बास, शाहिद खाकान और मुस्तफ़ा खोकर की शिरकत। सलमान अकरम राजा, शाहिद खाकान अब्बासी और PTI क़यादत का अपोजिशन इत्तेहाद सरबराहान को हुकूमत से राब्ते के लिए लेने का मशवरा।
تحریک تحفظ آئین پاکستان کا بانی پی ٹی آئی کو شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کرنے کا مطالبہ، بانی کو ذاتی معالجین سے معائنہ کرانے کی اجازت دینے پر بھی زور، حکومت کی جانب سے طبی رپورٹس خفیہ رکھنے پر شدید تشویش کا اظہار، صاحبزادہ حامد رضا سمیت تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی کا بھی مطالبہ۔ پی ٹی آئی میں ہزاروں اختلاف ہیں مگر بانی کے اندر رہنے پر مکمل اتفاق ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت بانی کی رہائی فورس بنائے گی مگر دہشت گردوں کے خلاف زبان نہیں کھولے گی، شہداء کی جنازوں میں شرکت سے گریز کرے گی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی تنقید، کہا وزارت اعلیٰ بچاؤ نمبر ٹانگو صوبہ گیا بھاڑ میں، وطن کی سلامتی کی کوئی قوت نہیں، روزانہ پولیس کی شہادتیں ہو رہی ہیں، زندہ جلایا جا رہا ہے، لیکن بانی پی ٹی آئی ان کی ترجیح اول اور آخر ہے۔ فیملی کو منٹ بائی منٹ خبر، اچکزئی صاحب کا جو پی اے ہے وہ منٹ بائی منٹ خبردار کرتا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر فیملی کو ہم خبردار نہ کرتے تھے تو پھر ہم یہاں بیٹھے کس لیے تھے، اور ہم اگر منٹ ٹو منٹ نہ جاتے تھے تو پھر ہمارے یہاں اندر باہر میں نکلنے کا فائدہ کیا؟ بانی کی فیملی کو اندھیرے میں نہیں رکھا گیا، لمحہ بلمحہ ہر چیز سے اپڈیٹ رکھا گیا۔ پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر کی پارلیمنٹ میں صحافیوں سے گفتگو، کہا محمود خان اچکزئی کا پی اے ہر منٹ پر خبردار کرتا تھا، اگر ہم فیملی کو آگاہ نہ کرتے تو ہمارے بیٹھنے کا فائدہ ہی کیا تھا۔ علیمہ آپا یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ میرے ساتھ کانفرنس کال پر دوسرا کون تھا، تو میرے ساتھ ان لوگوں کے علاوہ دوسرا سہیل آفریدی تھا۔ مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے ایران کا اہم اقدام، 7 سال تک یورینیم کی افزودگی معطل کرنے کی تجویز، یورینیم افزودگی 60% سے 3.6% تک کم کرنے کی بھی پیشکش۔ ایران نے ثالثوں کے ذریعے امریکہ کو مسودہ پیش کر دیا، ایران امریکہ مذاکرات کا تیسرا دور بے نتیجہ ختم، امریکہ کا جوہری پروگرام 10 سال تک معطل رکھنے کا مطالبہ۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق امریکہ فی الحال صفر جوہری افزودگی کا مطالبہ نہیں کر رہا، امریکہ ایران کا موجودہ جوہری ذخیرہ بیرون ملک منتقلی کا مطالبہ کر رہا ہے، لیکن ایران نے ملک میں موجود انتہائی افزودہ یورینیم بیرون ملک منتقل کرنے سے انکار کر دیا۔ ایران معاہدے کو حتمی شکل دینے تک مذاکرات جاری رکھنے کے لیے تیار، اعلیٰ عہدیدار کا کہنا ہے کہ مذاکرات اہم اور سنجیدہ رہے، کچھ نکات پر اختلافات برقرار ہیں، امریکی جوہری اور غیر جوہری مسائل الگ رکھے تو معاہدہ ممکن ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا مشیر علی شمخانی فوری معاہدے کے لیے پرامید، کہا ایران اور امریکہ میں فوری معاہدہ ممکن ہے، جوہری ہتھیار نہ بنانے پر بات ہو تو معاہدہ ہو سکتا ہے۔ ایران کی دفاعی پالیسی جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دیتی، عباس عراقچی کو معاہدہ کرنے کا مکمل اختیار ہے، جنیوا میں مذاکرات فیصلہ کن ہو سکتے ہیں۔ ایران کے جائز حقوق، قومی مفادات اور استحکام کے تحفظ میں ایرانی حکومت حمایت کرتے ہیں، چین کا اعلان، کہا ایرانی صورتحال پر گہری نظر ہے، ذمہ دار ملک کی حیثیت سے تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں، چین ہمیشہ سے سیاسی اور سفارتی ذرائع سے مسائل کے حل کا حامی رہا، تمام فریقین تحمل کا مظاہرہ کریں، تنازعات کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے۔ رمضان میں غریب طبقے کی بھرپور مالی معاونت یقینی بنانے کا مشن، وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکج 2026 کی امدادی رقم 5,000 سے بڑھا کر 13,000 کر دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس، ملک کے سب سے بڑے اور جامع رمضان ریلیف پیکج کے لیے 38 ارب روپے کی خطی رقم مختص کی گئی۔ پیکج کی تقسیم کو مکمل شفاف بنانے کے لیے جدید ڈیجیٹل نظام متعارف کرایا گیا ہے۔ بلوچستان کے علاقے چمن میں گیس سلنڈر دھماکہ، 7 بچے جاں بحق، متعدد زخمی، اسپتال منتقل، دھماکے سے گھر کا کمرہ مکمل طور پر منہدم ہو گیا۔ عینی شاہدین کے مطابق بچے گھر سے لسی لینے جمع تھے، اس دوران کچن میں سلنڈر دھماکہ ہو گیا۔